सभी दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। भूत बंगला एक सच्ची और मुकम्मल कहानी है। एक बैलगाड़ी वाले की कहानी। भूत बंगला शादी होकर जिस घर में आई, ये घर कम जिन्नात का मस्कन ज्यादा लगता था। हवेली टाइप ये घर जिसमें 2 पोर्शन थे और उसके ऊपर छत। दोनों पोर्शन में तकरीबन 5-5 कमरे थे। घर के आगे बड़ा सा लॉन जो कि हरियाली और दरख्तों से भरपूर था और काफी खूबसूरत लगता था, लेकिन रात के वक्त ये बहुत खौफ दिलाता था। और इतने बड़े घर में रहने वाला कौन? सिर्फ मेरी सास और शौहर और अब तीसरा फर्द मैं। उस घर को मैंने जिन्नात का मस्कन इसलिए कहा कि सन्नाटा यहाँ दिन के वक्त भी रात जैसा होता था। सास मेरी कम गो थी, कमरा बंद करके अपनी इबादत तस्बीहात में लगी रहती। शौहर ऑफिस होते, मैं उस घर में अकेली भला क्या शोर मचाती। काम वाली आती थी, काम कर जाती। खाना पकाने वाली भी आती थी, मगर मैंने उसे हटा दिया। अगर मैं खाना भी ना पकाती तो दिन भर क्या करती। बहरहाल बहुत जल्द ही मुझे एहसास हो गया कि यहाँ हमारे सिवा कोई नहीं रहता। ये मेरी बहुत बड़ी गलतफहमी थी। कोई था जो बहुत पहले से यहाँ रह रहा था। अब मालूम नहीं उसे मेरी मौजूदगी पसंद नहीं आ रही थी या वो मुझे अपनी मौजूदगी से आशना करना चाहता था। मैं समझ नहीं पा रही थी। बहुत कुछ अजीब होना शुरू हो गया था। एक दोपहर की बात है, जब मैं किचन में मौजूद खाना पका रही थी। उस दिन मैंने सोचा कि आलू के पराठे बना लें और मैं वही बनाने में मसरूफ थी, जब किसी की आहट की आवाज पे मैंने पीछे मुड़कर देखा। तवक्का के मुताबिक मेरी सास थी। जी अम्मी, कुछ काम है आपको? मैंने पूछा तो कहने लगी, मुझे तो गोश्त पका दो, मैं नहीं खाऊंगी। मैंने कहा, जी अम्मी पका देती हूँ। वो किचन से चली गई। एकदम मुझे ख्याल आया कि उन्हें कैसे पता कि मैं उस वक्त गोश्त नहीं पका रही, सब्जी बना रही हूँ, क्योंकि मैंने उन्हें बताया ही नहीं था। मेरी सास पकाने के मामले में ना पूछती थी ना बोलती थी, जो पका लो खा लेती थी। खैर, इंसान है, गोश्त का दिल चाह रहा होगा। मैंने अपने दिल में वहम को टाल दिया था और फ्रिज से गोश्त निकाल लिया। पकाने के बाद मैं खाना ट्रे में सजा कर ले गई, अपने लिए पराठे और उनके लिए गोश्त। वो देखकर कहने लगी, मैं अभी आलू के पराठे ही खा लेती। मैंने कहा, आपने ही तो कहा था कि गोश्त खाना है। उन्होंने हैरत सी मेरी तरफ देखा। मैंने कब कहा ऐसा? उनके पूछने पे मैंने हैरान हो के बताया कि आपने किचन में आकर कहा था कि गोश्त पका दो। वो मुस्कुराने लगी और बोली, ये गोश्त की प्लेट ऊपर ही मंजिल की सीढ़ियों में रख आओ। मैंने सवाल करना चाहा तो उन्होंने मुंह पे उंगली रख कर खामोश करा दिया। मैं समझ चुकी थी मामला कुछ और है। चुनाचा चुपचाप प्लेट ऊपर वाली सीढ़ी पे रख आई और हैरत की इंतहा न रही उस वक्त जब ये प्लेट शाम को मुझे खाली मिली। ऊपर तो कोई रहता नहीं है, खाना किसने खाया? वो जो कोई भी था, ये मेरी और उसकी पहली मुलाकात थी और मेरे साथ होने वाले अजीब वाक़यात की शुरुआत यही से हुई थी। उसके बाद मैं सास के
बिना कहे अक्सर जब भी गोश्त पकाती, एक प्लेट ऊपरी मंजिल को जाने वाली सीढ़ियों में रख दिया करती। कभी कभी मीठा बनाती तो वो भी रख देती, फिर प्लेट खाली मिला करती थी। मैं समझ चुकी थी यहाँ जिन्नात है। बहरहाल हमें कोई नुकसान नहीं देते थे, बस कुछ अजीब वाक़यात होते रहते। कभी किसी बच्चे की रोने की आवाज़ आती, कभी ऐसा लगता बहुत सारी लड़कियां आपस में मिलकर हंस रही हों, कभी लगता कोई औरत मेरे पीछे से गुजरी है। कुछ ज़्यादा हैरानकुन भी हो जाता। एक दफ़ा यूँ हुआ कि नहाने चली गई। उस वक्त मेरी सास सो रही थी। इतने में दरवाजे की घंटी बज गई। या अल्लाह, कौन आ गया इस वक्त, मैंने सोचा। बहरहाल कपड़े पहनकर बाहर निकलती थोड़ी सी देर लग गई। बाहर आई तो देखा मेरे शौहर सोफे पे बैठे थे। आप यहाँ इस वक्त, मैंने हैरानी से पूछा। उससे ज्यादा हैरानी से उन्होंने मुझे और फिर अपने पीछे मुड़कर देखा और परेशान होकर बोले, अगर तुम यहाँ हो तो जिसने दरवाजा खोला वो कौन थी? क्या मतलब? मैंने हैरत से पूछा। तो कहने लगे कि दरवाजा भी तुमने खोला है, बाथरूम से नहा कर भी तुम आ रही हो। मैं तो इसलिए जल्दी घर आ गया कि मेरी आज तबीयत ठीक नहीं। मैंने उन्हें बताया कि दरवाजा मैंने नहीं खोला। बहरहाल हम दोनों मियाँ बीवी ने बात को ज्यादा वावेला नहीं किया, दबा दिया। हम समझ चुके थे। फिर हुआ यूं कि कुछ दिन बाद मुझे खुशखबरी मिली कि माँ बनने वाली हूँ। यहाँ से मेरे साथ होने वाले वाक़यात कुछ भयानक अख्तियार कर गए। उस रात मैं और मेरे शौहर बाहर घूमने गए थे। वापस आकर जब हम सोए तो उस रात जो हुआ वो मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। रात के न जाने कितने बजे का वक्त था जब कमरे का दरवाज़ा खुला। एक औरत जो कद में लंबी और जिसामत में अच्छी खासी चौड़ी थी, सियाह लिबास में अंदर दाखिल हुई। उसके चेहरे पे बाएं गाल पे खड्डा सा था, जैसे किसी वक्त में शदीद आग लगने से खाल जल गई हो। उसके हाथ में कोई नोकीली सी चीज थी, चाकू टाइप। वो बेड पे मेरे पास आके खड़ी हो गई। मैं उसे देख रही थी और ऐसे में मेरा सारा जिस्म सुन्न हो चुका था। मैं सिर्फ अपनी आंखों को हरकत दे सकती थी और आंखें फाड़े उसे देख रही थी। उस औरत में से बड़ी गंदी बदबू उठ रही थी। उसने हाथ बढ़ाकर वो नोकीली चीज मेरे दिल पे रख दी और फिर वो उसे चलाती हुई मेरे पेट तक ले गई। फिर उसने हाथ हवा में ऐसे उठाया कि जैसे वो चीज मेरे पेट में घोंप देगी। जैसे ही उसकी नोकीली चीज, जो कि चाकू टैब थी, मेरे पेट तक आई, मैंने जोरदार चीख मारी और उठ बैठी। मैं पसीने में शराबूर हो रही थी। मेरी आंख अपनी ही चीख से खुल गई थी। मेरे शौहर बेखबर सो रहे थे। क्या वो मेरा ख्वाब था? मैंने सोचा, मगर नहीं, ये ख्वाब नहीं था, क्योंकि कमरे का दरवाजा आधा खुला था, जो कि मैं रात को लॉक करके सोई थी और कमरे में फैली शदीद नागवार बो उस बात की गवाही दे रही थी कि जो कुछ हुआ वो महज ख्वाब नहीं था। जैसे तैसे रात गुजर गई। सुबह रात वाले वाक़े का जिक्र शौहर से किया तो वो भी कुछ परेशान हो गए।
کہنے لگے کہ یہ بات تم امی کو بتا دو۔ دوپہر کو جب میں کھانا لے کر ساس کے پاس بیٹھی تو میں نے انہیں ساری بات بتائی۔ میری ساس نے کہا کہ رات کو میرے پاس آنا، میں دیکھتی ہوں کہ کیا مسئلہ ہے۔ اتنا تو میں جانتی ہوں کہ اس گھر میں رہنے والا جنات کا قبیلہ ایک عرصے سے اس گھر میں رہ رہا ہے اور وہ نقصان پہنچانے والا نہیں۔ یہ میرے لیے نیا انکشاف تھا کہ میری ساس کچھ نہ کچھ عملیات کا علم جانتی تھی اور اس گھر میں کوئی ایک آدھ جن نہیں بلکہ باقاعدہ پورا قبیلہ جنات کا رہتا ہے، جن میں ہر عمر کی جنات موجود ہے، بچے، بوڑھے، جوان، عورتیں اور ان کا سردار بھی ہے۔ خیر میں نے جیسے تیسے دن گزار دیا۔ رات کو اپنی ساس کے پاس گئی تو وہ پوچھنے لگی کہ تم کل رات کہاں گئی تھی؟ میں نے کہا کہ ہم ریسٹورنٹ گئے تھے اور وہاں سے واپس پہ ایک فیملی پارک میں چلے گئے تھے۔ کہنے لگی کہ اس فیملی پارک سے ایک خبیث عورت تمہارے پیچھے لگ کر اس گھر میں آ گئی ہے اور اسے تم سے نہیں تمہارے بچے سے غرض ہے، وہ اسے مار کے لے جانا چاہتی ہے۔ یہ سب سن کر میں رونے کو آ گئی۔ وہ کہنے لگی پریشان نہ ہو، جب تک میں ہوں تمہیں کچھ نہیں ہوگا۔ انہوں نے کچھ پڑھائی کر کے میرے اوپر پھونک دی اور کہا کہ ہر وقت اپنے گرد قرآنی آیات کا ورد کر کے حصار باندھ کے رکھا کرو۔ جب تک یہ بچہ اس دنیا میں نہیں آ جاتا اس کے بعد بھی کوئی بندوبست کر لیں گے۔ خیر میں وہاں سے آ گئی مگر بہت ڈری ہوئی تھی۔ پھر اس کے بعد کچھ نہ ہوا، میں ہر وقت آیات کا ورد رکھنے لگی۔ یہ تقریباً اس وقت کی بات ہے جب مجھے 8واں مہینہ لگ چکا تھا۔ میں اپنے کمرے سے نکل کر کچن کی طرف جا رہی تھی کہ جب مجھے کسی نے زور سے پیچھے سے دھکا دیا۔ میری بلند ہوتی چیخ اس وقت میرے حلق میں رہ گئی جب میں گرنے کے بجائے آدھی فضا میں ہی رہ گئی۔ کسی دو ہاتھوں نے مجھے تھاما ہوا تھا اور گرنے سے بچا لیا تھا۔ میں وہیں بیٹھ گئی، میرے دل کی دھڑکن بے قابو ہو رہی تھی۔ میں گہرے گہرے سانس لینے لگی جب پیچھے سے کسی نے میرے سر پہ ہاتھ رکھا۔ میں نے مڑ کر دیکھنا چاہا مگر میری گردن نہ ہلی۔ بس آواز آئی، فکر نہ کرو بیٹی، ہم تمہاری حفاظت کریں گے۔ اس کے بعد وہ ہاتھ میرے سر سے ہٹا لیا گیا۔ میں نے ایک دم گردن موڑ کر دیکھا مگر وہاں کچھ نہیں تھا۔ ہاں ایک خوشبو تھی جو میرے آس پاس بکھری ہوئی تھی۔ میں اکثر اپنے شوہر کو مذاق میں کہتی تھی کہ یہ گھر تو کہانیوں والا بھوت بنگلہ ہے مگر یہ بھوت بنگلہ اب میری حفاظت کر رہا تھا۔ اس گھر کے بھوتوں سے جو کہ جنات تھے ایک الفت سی ہو گئی تھی۔ ویسے بھی اکثر محلے والی خواتین آ کر بتایا کرتی تھی کہ تمہاری چھت پہ اکثر رات کو روشنی ہوتی ہے جس میں کافی مرد اور عورتیں چلتی پھرتی نظر آتی ہیں۔ اکثر اس گھر کی اوپر والی منزل کی کھڑکیوں سے کوئی عورت تو کبھی کوئی لڑکی جھانکتی دکھائی دیتی ہے۔ یہ باتیں ہمیں اس لیے بتائی جاتی تھی کہ سب جانتے تھے کہ ہم اس گھر میں 3 ہی فرد رہتے ہیں مگر خیر یہ میرا مسئلہ نہیں تھا۔ میرا مسئلہ تو وہ عورت تھی جو میرا بچہ لے جانا چاہتی تھی
اور اس خوف نے میری دن رات کی نیندیں حرام کر رکھی تھی۔ آخر کار میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ ہمیں یہ گھر چھوڑ دینا چاہیے۔ یہی بات میں نے اپنی ساس سے بھی کہی۔ پھر انہوں نے جو بات سمجھائی وہ میری سمجھ میں آ گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ بیٹا، اس گھر کے جنات تو اس عورت سے تمہاری حفاظت کر رہے ہیں۔ اگر تم یہاں سے نکلی تو اس کا مقابلہ نہ میں کر سکتی ہوں نہ تم۔ اس مخلوق کو ان لوگوں کے مقابلے پہ ہی رہنے دو۔ ایسا نہ ہو کہ یہاں سے نکل کر تم اس بچے سے ہاتھ دھو بیٹھو۔ اور اس بات نے مجھے خاموش ہونے پہ مجبور کر دیا۔ 9واں مہینہ لگا تو میرے ساتھ عجیب واقعات بڑھ گئے۔ خواب میں اکثر وہ عورت دیکھنے لگی۔ میں رات کو سوتی تو مجھے جھنجھوڑ کر اٹھا دیتی۔ مجھے گرانے کی کئی بار کوشش کی گئی مگر میں ہر بار بچ جاتی اور اللہ کا شکر ادا کرتی۔ آخر کار ہمارے گھر ایک ننھی سی گڑیا آ گئی، گلابی سی خوبصورت سی گڑیا۔ جس دن سے وہ پیدا ہوئی میری ساس نے معمول بنا لیا رات اس پہ پڑھ کر پھونکتی، صبح ہوتے ہی اس پہ پڑھائی کرتی۔ اس طرح میری بچی بڑی ہونے لگی۔ ہم نے اس کا نام نور رکھا تھا۔ نور اکثر لیٹے لیٹے ہنسا کرتی تھی۔ میں نے دھیان دیا بچے ایسے ہنستے ہی ہیں اور کبھی کبھی اتنا شدید روتی تھی کہ ہمیں سنبھالنا مشکل ہو جاتا تھا۔ جیسے جیسے بڑی ہوتی گئی اکیلی کھیلتی رہتی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے کوئی ہے جس کے ساتھ وہ کھیل رہی ہے۔ بولنے لگی تو توتلے الفاظ میں بتانے لگی، ماما وہ آنٹی گندی ہے۔ منہ بسورتے ہوئے بتاتی، کون سی آنٹی؟ میں جب پوچھتی تو کسی ایک کونے کی طرف اشارہ کر دیتی، وہ آنٹی۔ وہ میرے دیکھنے پہ مجھے کچھ نظر نہ آتا۔ کبھی کہتی کہ میرے دوست مجھے کھیلنے بلا رہے ہیں اور پھر اٹھ کر چل دیتی۔ سارا دن پورے گھر میں ایسے بھاگتی جیسے بھاگم دوڑی کا کھیل چل رہا ہو اور خود ہی خود باتیں کرتی جاتی۔ تم نے مجھے دھکا دیا، تم کل آ جانا، میں تم سے ناراض ہوں، تم سب چھپ جاؤ، میں ڈھونڈتی ہوں، میں تمہاری مما سے شکایت کروں گی۔ اس طرح کی باتیں کرتی اکیلے کھڑے ہو کر۔ میری ساس نے مجھے منع کیا ہوا تھا کہ میں نور سے کچھ نہ پوچھوں ورنہ وہ خوف زدہ ہو جائے گی کہ جو مجھے نظر آ رہا ہے وہ مما کو نظر کیوں نہیں آ رہا۔ اس طرح بچی کی ذہن پہ اثر پڑ سکتا تھا۔ یقیناً اس گھر میں رہنے والے جنات کے بچے تھے جو اس کے ساتھ کھیلا کرتے تھے اور نور اس بات سے لا علم تھی۔ نور 4 سال کی ہو چکی تھی۔ ان دنوں میری ساس کی طبیعت بے حد خراب رہنے لگی اور پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا، میری ساس کا انتقال ہو گیا۔ جاتے جاتے وہ مجھے نصیحت کر گئی تھی کہ اس گھر کو نہ چھوڑنا۔ یہاں کے جن پہلے میری وجہ سے تمہاری خبر گیری رکھتے تھے اب انہیں تم سے اور خاص کر نور سے بہت الفت ہو گئی ہے، وہ اسے نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ میری ساس کے انتقال کے بعد کتنے ہی دن تک گھر میں محسوس ہونے والی جنات کی موجودگی بالکل محسوس نہ ہوئی۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ بھی اداس گمسم ہو گئے۔ میں خود بہت اداس تھی اس سب پر، یہ کہ میری نور پہ صبح شام پڑھائی کر کے حصار کھینچنے والا کوئی نہ رہا تھا۔ میں خود ہی آیت الکرسی پڑھ کر دم کر دیا کرتی تھی مگر ماں تھی نا، ایک خوف تھا جو ہر وقت دامن گھیرے رہتا تھا۔ عجیب جگہ تھی، کچھ نہیں تھا
बस आधे हिस्से पे अंधेरा और आधे पे रोशनी थी। सफेद रोशनी नूर उन दिनों के बीच में खड़ी थी, मतलब नूर का दिया जिस्म रोशनी में और बाया अंधेरे में। एकदम एक जोरदार झंकार बुलंद हुई और किसी ने एकदम बाएं जानिब से पकड़कर नूर को अंधेरे में खींच लिया। उससे पहले कि नूर पूरी अंधेरे में गुम होती, रोशनी की तरफ से एक हाथ आया और नूर का दायां हाथ पकड़ लिया। अब हाल ये था कि वो कभी अंधेरे की तरफ खींची जा रही थी, कभी रोशनी की तरफ। नूर बुरी तरह चिल्ला रही थी, मम्मा मम्मा बचाओ मम्मा, और एकदम मेरी आंख खुल गई। मैं पसीने में भीग रही थी। मैंने नूर की जानिब देखा, वो मेरे बराबर में सो रही थी। मैंने घड़ी देखी, मगरिब का वक्त होने वाला था और ओ मेरे अल्लाह, मैं दोपहर की सोई इतना सो गई, आज असर की नमाज भी कज़ा हो गई। अभी मैं ये सोच ही रही थी कि एकदम झटके से कमरे का दरवाज़ा खुला और जैसे किसी नादीदा चीज़ ने नूर का पाँव पकड़कर घसीटा। नूर बेड से खींचती हुई नीचे गिर गई। मेरी चीख निकल गई। उससे पहले कि मैं नूर को पकड़ती, किसी ने उसकी टांग पकड़ के खींची और अब वो जमीन पे घसीटती हुई कमरे से बाहर जा रही थी। कोई उसे घसीट रहा था और नूर बुरी तरह चिल्ला रही थी। मैं नूर के पीछे भागी। वो अब सहन में आ चुकी थी। अब हाल ये था कि नूर आगे घसीटी जा रही थी और रोती जा रही थी। उसकी टांग हवा में मलक थी और उसके पीछे मैं भाग रही थी। फिर ऐसा लगा जैसे मैं किसी चीज़ से टकरा गई या कोई चीज़ मुझे मारी गई है। मैं धड़म से ज़मीन पे गिरी। मेरी बंद होती आंखों ने जो आखिरी मंजर देखा, मेरी नूर ज़मीन पे घसीटती हुई लॉन में खुलने वाले दरवाजे की तरफ जा रही थी। उस वक्त मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। मैं भागती जा रही थी, भागती ही जा रही थी। मेरे पैरों में नोकीले पत्थर चुभ रहे थे। न जाने कैसी जगह थी, अंधेरे के सिवा कुछ नहीं था। पैरों से सियाल मादा बह रहा था, चिकना चिकना शायद खून था, मगर मुझे परवाह नहीं थी। उस वक्त मेरे दिमाग पे सिर्फ नूर सवार थी। नूर नूर है कोई मेरी बच्ची, ला दो। मैं चीखती चिल्लाती अंधेर से इधर उधर भाग रही थी। भागते भागते एक जगह रुक गई। मेरी नूर मुझसे बहुत दूर लेटी हुई थी। मैं गिरते फिरते उसके पास पहुंची। नूर, मैंने उसे हिलाया, कोई हरकत ना हुई। मैंने नाक के पास हाथ ले जाकर सांस चेक की। सांस बंद थी। मेरा दिल बंद होने लगा। नूर, मैं उसे बुरी तरह झंझोड़ने लगी। मम्मा, एकदम आवाज उभरी। मैंने सर उठाकर देखा। नूर के जिस्म से कुछ फासले पे भी नूर ही खड़ी थी। मैं हैरान उसे देख रही थी कि नूर के पीछे से वही औरत निकली जो उसे ले जाना चाहती थी। फिर अचानक उसने नूर को दबोचा और अंधेरे में गुम हो गई। नूर ने पूरी कुव्वत से चिल्लाई थी, फिर भागना शुरू कर दिया। दूर, कहीं बहुत दूर से नूर की आवाज आ रही थी, मम्मा मम्मा। एकदम मेरा पाँव मुड़ा और मैं किसी गहरी खाई में जा गिरी। उसके साथ ही मेरी आंखें खुल गई। अब भी आवाज आ रही थी, मम्मा मम्मा। मेरी नूर मेरे ऊपर झुकी मुझे हिला रही थी। मम्मा उठे। मैंने हैरत से उसे देखा और अपनी बाहों में भर लिया। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरी बंद हुई सांस बहाल हो गई।
میرے شوہر برابر میں بیٹھے حیران ہو رہے تھے کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ وہ لازمی بات ہے سارے واقعے سے انجان تھے۔ ان کے کہنے کے مطابق جب میں گھر میں آیا تو نور باہر لان میں کھیل رہی تھی اور تم کچن کے پاس بے ہوش ملی تھی، جبکہ گھر کا بیرونی دروازہ صرف بند تھا، لاک نہیں تھا۔ جو کچھ ہوا وہ نور نے ہمیں اگلے دن اپنے ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں بتایا تھا کہ جو کچھ اسے سمجھ آیا تھا وہ بتاتی ہے۔ وہ گندی آنٹی تھی جو مجھے ڈرانے آیا کرتی تھی، وہ مجھے لے جا رہی تھی۔ تب وہ انکل آئے تھے جو اوپر والے گھر میں رہتے تھے۔ پھر وہاں لڑائی ہوئی تھی، پھر اس گندی آنٹی کو آگ لگ گئی تھی۔ انکل نے مجھے پیار کیا اور کہا تھا کہ مما سے کہہ دینا کہ وہ عورت مر گئی ہے۔ مما مما یہ مرنا کیا ہوتا ہے؟ نور بات بتانے کے بعد مجھ سے پوچھ رہی تھی، بیٹا جو مر جاتا ہے وہ کبھی واپس نہیں آتا۔ نور کو جواب دیتے ہوئے میرے اپنے اندر سکون اتر گیا تھا، یہ جان کر کہ وہ مر گئی تھی۔ میرے شوہر بھی اس سارے واقعے پہ حیران تھے۔ ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا اور اگلے 2-3 دن میں بہت سارا میٹھا اور کھانا بنا کر اوپر منزل پہ رکھ دیا تھا۔ یہ ہماری طرف سے شکریہ تھا جسے انہوں نے قبول کر لیا تھا۔ آج بھی محلے کی عورتیں بتاتی ہیں تمہارے گھر کی اوپر والی منزل میں راتوں کو لوگ دکھائی دیتے ہیں، یہ بھوت بنگلہ ہے، اسے چھوڑ دو۔ مگر میں اس بھوت بنگلے کو کبھی نہیں چھوڑوں گی، کیونکہ مجھے اور میرے شوہر اور بیٹی کو اس بھوت بنگلے سے اور یہاں کے بھوتوں سے بے حد پیار ہے۔ تو اسی طرح وہ ہمیشہ کے لیے وہاں رہ گئے تھے۔ بھوت اور انسان ایک ساتھ ہی رہتے تھے، جو بہت ہی پیار اور محبت کے ساتھ رہتے تھے۔ تو ناظرین، آج بھی اچھے بھوت رہتے ہیں، برے بھی رہتے ہیں، تو ہمیں چاہیے، ہمیں بھی ان کا خیال کرنا چاہیے اور وہ بھی ہمارا خیال رکھتے ہیں۔ تو اگر اسی طرح کی ہماری ویڈیوز دیکھنے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ہماری ویڈیو کو بھی لائک شیئر کر دیا کریں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔